हमारे साथ हमारे बहुत ही प्यारे हमारे मौलाना आज़ाद जमील साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम कैसे हैं रहमतुल्लाह। आप? आप खैरियत से हैं? बिल्कुल ठीक। और माशाल्लाह आपको लोग इतना पसंद करते हैं, इतना फॉलो करते हैं। और आज मेरा ख्याल है ये पहला रमज़ान है जो मैं आपके साथ कर रही हूँ। पीटीवी पे हम आई थिंक एक बार साथ थे जी बिल्कुल। और आज यहाँ पर साथ हैं। रमज़ान का पहला दिन है और फ़िज़ा में खुशियाँ बिखरी हुई हैं, रहमतें हैं, बरकतें हैं। और आज मैं हमेशा यही कहती हूँ कि हम बहुत खुशनसीब हैं कि हमें एक बार फिर रमज़ान देखने क्या का बात मौका मिला, अपने गुनाह बख्शवाने का मौका मिला। क्योंकि कहते हैं कि वो जो सच्चे दिल से और इस नीयत से तमाम रमज़ान के रोज़े रखता है है। कि उसे सवाब पहुँचेगा, तो अल्लाह पाक उसके तमाम गुनाह बख्श देते हैं, बेशक बशर्ते कि वो उसका हक अदा करें। बेशक। क्या कहेंगे आप आज के पहले रमज़ान के बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। जवेरिया जी, अल्लाह तबारक व तआला की वसअतें, रहमतें और फ़यूज़ व फ़ैज़ान और बरक़ात एक इंसान पे मुख्तलिफ़ शक्लों पे बरसती रहती हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि व इन तउद्दु निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम मेरी नेमतें गिनना शुरू कर दो बेशक तो तुम नहीं कर सकते हो। बेशक बेशक। उन नेमतों में सबसे बड़ी नेमत ईमान की दौलत है। वाह क्या बात। ईमान सुभान की दौलत के बाद फिर वामिलुस सालिहात, ये बड़ी दौलत है। तो वो अल्लाह ने हमें एक ऐसा मौका दिया, ये रमज़ान इंसानों में बिलखुसूस अहले ईमान के लिए वो महीना है जिसमें अल्लाह की कुर्बत आसान हो जाती है, बेशक जिसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना होता, बहुत थोड़ी सी चीज़ों में वो कहता है लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, मैं आजमाऊंगा। तो ये अल्लाह ताला अब आजमा रहा है बेशक कि बेशक। मेरी याद में एक शख्स को सब कुछ मैंने ही दिया है, जो भी कुछ है उसी का तो दिया हुआ है। अगर हम खा रहे हैं तो उसी का दिया हुआ, अगर हम पी रहे हैं तो उसी का दिया हुआ, अगर देख रहे हैं तो उसी की दी हुई आंखों से, सुन रहे हैं तो उसी की दी हुई कानों से। तो अब इंसान दो तरीकों पे चलता है, इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा व हदैना हुन नजदैन फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा। तो दो रास्ते हैं। तो इंसान कभी कभार वह है ना कि अंधे से भी लाठी गिर जाती है, तो कभी कभार कोई ख़ता होती है, गुनाह होता है, कोई इंसान कोई सरजनिश कर लेता है, तो उस पे अल्लाह ताला ने उनकी बख्शिश के लिए, उम्रें तो हमारी थोड़ी हैं, हो सकता है थोड़ी उम्रों में बड़े गुनाह हों, तो उसके लिए एक ऐसा महीना लाके हमारे सामने रखा कि एक ही दिन में हमारी इतने गुनाह माफ़ हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान के पहले दिन अल्लाह ताला इंसानों के इतने गुनाह माफ़ करते हैं जितने मौजूदा ज़मीन पर भेड़ होते हैं, और उन भेड़ों के ऊपर जितने भाल होते हैं उतने मिक़दार के मुताबिक, और फिर सुभान फरमाया अल्लाह। समंदरों की झाग के मुताबिक। सुभान और फिर आपने फरमाया कि जब रमज़ान का पहला दिन होता है और इसकी खुशी मनाई जाती है, खुशी के आसार होते हैं, तो अल्लाह ताला सारा साल उसको खुश और खुर्रम रखता है। और फिर जब जाने का गम होता है, अल्लाह सारा साल उस शख्स को गमों से निकाल देता है इस याद में। तो रमज़ान वो महीना जिसमें अल्लाह ताला ने शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन, और फिर दूसरी जगह या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, लअल्लकुम तत्तकून। तो फिर फरमाया अय्याम मादूदात, बहुत थोड़े से इसके दिन हैं। तो जवेरिया जी, अगर हम समझे ना अक्ली दलील कि एक रब है और हम उसके माबूद हैं, तो उसने अपनी याद को इतना आसान बना के हमें रमज़ान दिया ताकि हमें उससे कुर्बत लगाने में एक चीज़ फरमाई कि सारे आमाल जितने भी होते हैं उसका अजर तो मलाइका देते हैं, लिख लेते हैं, और रोज़ेदार के लिए कहा कि नहीं, इसका अजर मैं खुद दूंगा, और मुंह की बदबू जो होगी वो फिर मुश्क अंबर ज़ाफ़रान से ज़्यादा होगी। तो क्या कहने जिस भूख पे अल्लाह मिल रहा हो,
سبحان جس اللہ، جس سبحان قرآن کی تلاوت پہ اللہ کی قربت مل رہی ہو اور حضور سے تعلق بن رہا ہو، سبحان تو ایسا مہینہ. اور آخری بات کہتا ہوا بات ختم کروں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اہل ایمان کو پتہ چل جائے کہ رمضان ہے کیا تو وہ کہیں کہ یا اللہ سارا سال ہی رمضان ہاں ہوتا ہے. ہاں سبحان اللہ، کیا بات ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، بات کریں گے. ہیلو، السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں مسفرہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی فرمائیے. کوئی میرا آپ مولانا آزاد جمیل سے سوال ہے جی پوچھے. کہ میں نے ابھی نیا گھر لیا ہے، تو نئے گھر میں پہلی بار داخل ہونے کے لیے کوئی ایسا وظیفہ بتا دیں جس سے گھر میں برکت حاصل ہو سکے. جی، نیا گھر، کوئی نئی شاپ یا کوئی بھی نئی فیکٹری، نیا کارخانہ، ایون کہ کوئی بھی چیز نئی ہوتی ہے تو پہلا قدم جب آپ وہاں انٹر کرنے لگیں اور ایک وظیفہ ہے اگر آپ پڑھ لیں کہ رب ادخلنی مدخل صدقیوں و اخرجنی مخرج صدقیوں وجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، کہ میں آپ ہی کے حکم سے داخل ہوا اور میں آپ ہی کے حکم سے نکلا اور مجھے اتنی طاقت عطا فرما کہ میں یہاں پہ رہ سکوں اور ان کی خیریں سارے میرے حق میں کر دے. تو جب آپ اس آیت کا وظیفہ کریں گی تو انشاءاللہ یہ سورہ الاسرہ کی 80ویں آیت ہے. تو جب آپ اس کا ورد کریں گی اور اپنے گھر میں انٹر ہوں گی تو انشاءاللہ اس کی خیریں، برکتیں، بھلائیاں آپ کو ضرور ملیں گی. اور بالخصوص خواتین کے لیے کہنا چاہتا ہوں، جب آپ میکے سے گھر آ رہی ہوں سسرال میں تو اس وقت ضرور پڑھ لیجئے گا. کیوں؟ تو وہ تو پھر آپ جانتی ہیں کیوں. سسرال میکے جاتے ہوئے کیوں نہ پڑھیں؟ نہیں، میکے سے جب واپس آئیں تو پھر ضرور سسرال میں جب آپ انٹر ہوں تو ضرور پڑھیں. تو دیکھیں یہ چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آپ شہر سے نکلنے لگیں تو ایک دفعہ پڑھ لیا کرے کہ اللہم بارک لنا فیہا، یا اللہ مجھے جتنی خیریں ہیں وہ عطا کر دے، بلائیاں ہیں. تو یہ تو اللہ کا فضل ہے، جسے عطا ہو، جس پہ نام لیا جائے وہ چیز بابرکت ہو جاتی ہے. اچھا، جیسے اب ہم آج بات کر رہے ہیں رمضان، کچھ تھوڑا سا اگر ذکر کریں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رمضان جب آتا تھا تو کیا کیا تیاریاں ہوتی تھیں وہاں پر، کیا کیا تیاریاں کرتے تھے، کون کون سی عبادات کی تیاریاں ہوتی تھیں، کیا کیا اہتمام ہوتا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان ایسا تھا، اب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ آپ سارا سال سخی ہوتے تھے. رمضان میں آپ کی سخاوت انتہا پہ پہنچ جاتی تھی. سارا سال آپ عبادت کرتے تھے. رمضان کے آنے سے قبل آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، عائشہ میرا بسترا لپیٹ دو، اب میرے آرام کے دن گئے. اور پھر رمضان میں آپ ایک دور جبریل کو قرآن کا کرواتے تھے، پھر ایک دور جبریل آپ کو قرآن کا کرواتا تھا. تو 3 چیزیں ہمیں ملتی ہیں، 3 چیزیں. پہلی چیز عبادت، دوسری چیز سخاوت، اور جو تیسری چیز ہے وہ ہے میانہ وری اور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک، لوگوں کا خیال رکھنا، لوگوں کا اعزاز و اکرام کرنا. یہ 3 چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے رمضان میں ہمیں ملتی ہیں.